शांति हो। आज हम बात करेंगे कि इब्तदाई कलीसिया किस बेस पर खड़ी थी और आज की कलीसिया जो है वो किस बेस पर खड़ी है। और बात करने से पहले मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं जो यूट्यूब पर देखते हैं, कवर्स करते हैं और वीडियो को आगे शेयर करते हैं, क्योंकि ये पैगाम है, कलाम है, ताकि इन आखिरी दिनों में कलीसिया जो है वो उसी ईमान पर बहाल हो सके जो कि इब्तदाई कलीसिया का ईमान था। हम देखेंगे तारीख में कौन कौन सी ऐसी बिदआत हैं जिनका आगाज हुआ है और आज उन चीज़ों को बड़े जोश व खरोश के साथ मनाया जाता है और उन्हें ईमान का एक हिस्सा समझा जाता है। लेकिन जब इब्तदाई कलीसिया पर हम गौर करते हैं, उनकी तालीमात पर गौर करते हैं, तो इब्तदाई कलीसिया में कोई भी ऐसी चीज़ हमें दिखाई नहीं देती जो आज की कलीसिया के अंदर बड़े जोश व खरोश के साथ मनाया जाता है या किए जाते हैं काम। यूहन्ना रसूल ने हकीकी ईमानदारों को एक बहुत अहम पैगाम दिया जो हमेशा के लिए दुरुस्त है। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं लिखा कि तुम सच्चाई को नहीं जानते, बल्कि इसलिए कि तुम उसे जानते हो और इसलिए कोई झूठ सच्चाई की तरफ से नहीं है। यूहन्ना का पहला खत उसके दूसरे बाब की 21वीं आयत में यह बात लिखी हुई है, जिन अकीदों का दावा किया जाता है उनमें से एक भी सच्चाई के कलाम के साथ ताल्लुक नहीं रखता। वो तमाम अकीदे मुख्तलिफ जराए से उभरे हैं। अब हम उन सालों का हवाला देंगे जिनमें बाज बातों को इजाद किया गया और वो इब्तदाई कलीसिया में मौजूद ना थी। एक बात को आप हमेशा याद रखना कि इब्तदाई कलीसिया जो है, इफ्सियों के खत में रसूल लिखता है कि हमारी जो नींव है वो नबियों और रसूलों की तालीम पर नींव रखी गई है, जिसके कोने के सिरे का जो पत्थर है वो खुद खुदावंद यीशु मसीह है। यानी कि एक हकीकी ईमानदार की बेस, कलीसिया के ईमान की बेस, तमाम जितना कलीसिया निज़ाम है पूरी दुनिया में, उसके ईमान की बेस जो है हकीकत में बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इब्तदाई कलीसिया का जो ईमान था, खुदा का कलाम जो था, उस पर होनी चाहिए। अगर उस पर नहीं है तो ये बहुत बड़ी एक गड़बड़ है जो कलीसिया के अंदर है। सबसे पहले अब उन चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि जिन चीज़ों का ताल्लुक इब्तदाई कलीसिया के साथ नहीं था, लेकिन आज वो बड़े अरूज पर चीज़ें हैं और जो शख्स उसको नहीं करता उसको बिदती करार दिया जाता है। हालांकि हकीकत में इब्तदाई कलीसिया कोई भी ऐसा काम नहीं करती थी। तारीखी हवाले हैं जिनको आज आप सबकी नज़र करने लगा हूं। 310 में क्या होता है? 310 में सलीब का निशान जो है उसको शुरू किया जाता है और ये इब्तदाई कलीसिया में मौजूद नहीं था। 320 में मोमबत्तियों को मुतारफ करवाया गया, ये भी इब्तदाई कलीसिया में मौजूद नहीं था। 375 में फरिश्तों और मरे हुए मुकद्दसों की इज्जत और ताजीम शुरू हुई 375 में, और ये भी इब्तदाई कलीसिया में नहीं था, बल्कि इसके बरक्स हमें मुकाशवा की किताब में हवाला मिलता है जहां पर यूहन्ना रसूल फरिश्ते को झुककर सजदा करते हैं और फरिश्ता जो है वो जवाबन ये कहता है कि तू मुझे सजदा ना कर क्योंकि मैं भी तेरा हम खिदमत भाई हूं। 394 में मरियम की प्रस्तिश को इजाद किया जाता है। ये भी एक बहुत बड़ी इसके पीछे मिस्ट्री है कि किस तरह जो आज औरत की प्रस्तिश जो है बड़े जोशो खरोश में हो रही है कलीसियाओं के अंदर, जिसमें गीत गाए जाते हैं, अरशा दी रानी, आसमान दी मलका, इस तरह के बहुत से गीत आपने सुने होंगे। जो मेला भी लगता है पाकिस्तान में, वहां पर भी इस तरह के बहुत से गीत गाए जाते हैं। बाइबल में कहीं पर भी आपको औरत की प्रस्तिश का जिक्र नहीं मिलेगा। अगर जिक्र मिलेगा तो वो उस जगह पर जिक्र मिलेगा जहां आसमान की देवी को पूजा जाता था। हिस्कियल की किताब में लिखा हुआ है कि तुमने आसमान की मलका के लिए तपावन तपाए, नजरें चढ़ाई उसको। उस वक्त औरतें जो थी, मर्द जो थे, जिंदा खुदा को छोड़कर एक अस्तराद देवी जो थी तारीख में बड़ी मशहूर हुई है, उसकी परस्तिश करना लोग शुरू हो गए थे और खुदा को उन्होंने छोड़ दिया था। ये वही स्पिरिट है जो दोबारा से फॉरवर्ड की गई है मसीहियत के अंदर। तो 394 में औरत की प्रस्तिश यानी कि मरियम की प्रस्तिश जो है उसको मुतारफ करवाया गया था। सन 500 में क्या होता है? सन 500 में खादमों ने लोगों से मुख्तलिफ लिबास पहनना शुरू किया। 600 में पोप ग्रीगरी ने गिरजों के अंदर
عبادت اور دعا کے لیے لاطینی زبان کے استعمال کو شروع کیا، ان میں سے ایک دعا مریم اور مرے ہوئے مقدسین کے لیے مخصوص ہے۔ سن 600 میں کیا ہوتا ہے کہ پوپ گریگری جو ہے وہ گرجوں کے اندر اس چیز کا آغاز کرتا ہے لاطینی زبان کا۔ حالانکہ بائبل کے مطابق اگر دیکھا جائے تو عبرانی زبان جو تھی اس کا استعمال ہونا چاہیے تھا، کیونکہ عبرانی بائبل جو ہے عبرانی کلچر میں لکھی گئی تھی۔ خدا یسوع مسیح بھی عبرانی زبان کا استعمال کرتے تھے۔ اور سن 650 میں کیا ہوتا ہے، مریم کی عید منائے جانے لگی۔ سن 709 میں پوپ کے پاؤں کو چومنا شروع کیا گیا۔ سن 750 میں پوپ کو دنیاوی اقتدار سونپا گیا۔ سن 788 میں مریم اور مردہ مقدسوں کی پرستش شروع کی گئی۔ صلیب اور بتوں اور یادگاروں کی پرستش کو ایجاد کیا گیا۔ سن 850 میں پاک پانی میں ایک چٹکی نمک ملا کر اس پر گھنٹی کے ساتھ فادر صاحب کی برکت کتاب اور موم بتی کو ایجاد کیا گیا۔ یہ ساری وہ بدعات ہیں جن کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ابتدائی کلیسیا کے اندر کوئی بھی ایسی چیز نہیں، آپ کو کہیں پر ایسی جو چیزیں ہیں وہ رسولوں کے اندر دکھائی نہیں دیں گی، یا نبیوں کے اندر ایسی چیزیں کوئی دکھائی نہیں دیں گی، یا بائبل میں ایسی رسم کوئی دکھائی نہیں دے گی جو آج کلیسیا جو ہے وہ بڑے جوش و خروش کے ساتھ کر رہی ہے اور ان کو ایک ایمان کا حصہ بنایا ہوا ہے جس کا تعلق جو ہے ابتدائی کلیسیا کے ساتھ نہیں ہے۔ جیسے کہ میں پہلے حوالہ میں نے آپ کو دیا ہے کہ افسیوں کے خط میں یہ بات لکھی ہوئی کہ ہماری نیو جو ہے وہ نبیوں اور رسولوں کی تعلیم پر رکھی گئی ہے، جس کے کونے کے سرے کا پتھر جو ہے وہ خود خداوند یسوع مسیح ہے۔ اگر آج کی کلیسیا کا، آج کے ایمانداروں کا ایمان جو ہے ابتدائی کلیسیا کے ساتھ نہیں میل کھاتا تو اس کا مطلب ہے کہ آج لوگ گمراہیت کے اندر ہیں۔ آج لوگ اسی جگہ پر ہیں جہاں پر ابلیس چاہتا تھا کہ لوگ جو ہیں وہ گمراہ ہو۔ آج ایسی رسمیں، ایسے عقیدے، ایسی بدعات، ایسی چیزیں کلیسیا کو دی گئی ہیں، ایسے عقائد کلیسیا کو دی گئے ہیں جن کا تعلق جو ہے آپ ابتدائی کلیسیا میں ہرگز نہیں دیکھیں گے۔ ابتدائی کلیسیا جو ہے ان کا تعلق صرف اور صرف خداوند کے کلام کے ساتھ ہمیں دکھائی دیتا ہے، کیونکہ وہ دعوتاً کہتے ہیں کہ خدا کا کلام جو ہے ہم اس میں آمیزش نہیں کر سکتے، ہم لکھے ہوئے کلام سے تجاوز نہیں کر سکتے۔ ایک نقطے کو وہ نہیں چھیڑتے تھے، ایک شوشے کو وہ نہیں چھیڑتے تھے، لیکن آج لوگ ابتدائی کلیسیا پر غور نہیں کرتے۔ ایک بات میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، اعمال کی کتاب اس کے 3 باب کی 21ویں آیت میں لکھا ہے کہ ضرور ہے کہ مسیح اس وقت آسمان میں رہے جب تک وہ ساری چیزیں بحال نہ کی جائے جن کا ذکر اس نے اپنے پاک نبیوں کی زبانی کیا ہے جو دنیا کے شروع سے ہوتے ہوئے آئے ہیں۔ یاد رکھیے کہ خداوند اس وقت تک آسمان میں رہے گا جب تک وہ ساری چیزیں اس ایمان پر بحال نہ کی جائے جو ایمان ابتدائی کلیسیا کا تھا، جو تعلیم ابتدائی کلیسیا کی تھی، اسی پر سب کچھ بحال کیا جائے گا۔ ببلیکلی چیزیں جو ہیں، ببلیکلی عقائد جو ہیں، ببلیکلی عیدیں جو ہیں، ان چیزوں پر ساری چیزیں پھر سے بحال کی جائیں گی۔ اس وقت مسیح جو ہے وہ آسمان میں رہے گا، اور آج وہی لوگ کلام پر دوبارہ مڑیں گے، واپس آئیں گے، جو مسیح کی بھیڑ میں سے ہیں، جو اس کی آواز کو سنتے ہیں، جو اس کی آواز کو پہچانتے ہیں، جو کلام کی سچائی تک پہنچنا چاہتے ہیں، کیونکہ کلام ہی ایسی سچائی ہے جس سے انسان واقف ہو کر خود کو آزاد کرتا ہے، کیونکہ خداوند نے کہا ہے کہ سچائی سے واقف ہو اور سچائی تم کو کیا کرے گی؟ آزاد کرے گی۔ اور وہ سچائی کیا ہے؟ خداوند کا کلام ہے۔ آپ کو ابتدائی کلیسیا پر غور کرنے کی ضرورت ہے، ان کی تعلیمات پر، ان کی رسموں پر کہ جو ابتدائی کلیسیا کرتی تھی۔ اور آج جو عقیدے ہیں، آج جو رسمیں ہیں، آج جو سسٹمیٹیکلی نظام، تنظیمی نظام ہے، مشنی نظام ہے، یہ سارا فیک ہے۔ اس کا تعلق آپ کو خدا کے کلام کے ساتھ نہیں ملے گا۔ اس لیے ضرور ہے کہ ایک ایماندار پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی ہے اس کا تعلق ابتدائی کلیسیا کے ایمان کے ساتھ ہو۔ سو خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔